इस तरह आज हमारा टॉपिक है क्रिटिकल थिंकिंग प्रोसेस ऑफ एनालिसिस। ये हमारा टॉपिक है क्रिटिकल थिंकिंग। हमने कल स्टडी किया था कि क्रिटिकल थिंकिंग क्या होता है। क्रिटिकल थिंकिंग बिल्कुल आपने जिस तरह कल हम लोगों ने स्टडी किया था, क्रिटिकल थिंकिंग जो है किसी एक्टिवली या स्किलफुली किसी चीज़ को एनालाइज करना, अप्लाई करना और डीपली अंडरस्टैंड करना, फिर उसमें लॉजिक की बुनियाद पे, एविडेंस की बुनियाद पे, किसी बेस की बुनियाद पे, आर्गुमेंटेशन की बुनियाद पे बिल्कुल आप उसको प्रूव भी करते हो, उसके कंक्लूजन भी निकालते हो। तो आज हम पढ़ेंगे क्रिटिकल थिंकिंग एंड प्रोसेस ऑफ एनालिसिस। हम इसको कैसे एनालाइज करें, कैसे उसको पोस्टमार्टम करें या उसको कैसे डीपली स्टडी करें, कैसे उसको तनकीदी जायजा ले ले। तो आज हम पढ़ेंगे कि for the purpose of critical thinking you need to be able to examine source of arguments, theories and how they work। अब आपने पहले सोर्स भी तलाश करना है, क्योंकि ऐसा ना हो कि आपका सोर्स ही आपका गलत हो। अगर आपका सोर्स गलत हो तो आपका जो बेस करता है, जो चीज आप समझ रहे हो, तो वो टोटली गलत होगा। आपने पहले सोर्स मालूम करना है। सोर्स आपका बिल्कुल सॉलिड सोर्स होगा, वो बिल्कुल हकीकत होगा, ट्रुथफुलनेस पे बेस करेगा, तो फिर आप दूसरे वर्क काम की तरफ आते हो। तो ये क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो एक सलाहियत है, एनालिटिकल स्किल है, बहुत सलाहियत है। बहुत से बच्चे हैं वो छोटे लेवल पे वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लेते हैं। अभी पाकिस्तान में कुछ वक्त पहले के 6 साल और 4 साल के स्टूडेंट ने वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। उसका बिल्कुल ना बनाया कि वो मैथ में अच्छा होता है या वो एनालिटिकल बड़े बेहतर होते हैं। तो वो क्यों बेहतर होते हैं? वो बेहतर इसी वजह, कुछ को तो गॉड गिफ्टेड होते हैं, कुछ लोग वैसे उस पे बचपन से सवालात ज्यादा करते हैं, समझते हैं, एग्जामिन करते हैं, क्यों, क्या और कैसे क्या सवालात करते हैं। तो ये क्रिटिकल थिंकर भी इसी तरह सोचते हैं। वो हमेशा एक चीज को साइंटिफिक बुनियाद पे देखते हैं, लॉजिक की बुनियाद पे देखते हैं। तो ये भी यही कह रहा है क्रिटिकल थिंकिंग यू नीड टू बी एबल एग्जामिन सोर्स। आप उसको सोर्स को मालूम करोगे, आप पहले उसका सोर्स पता होगे कि वो सोर्स तो गलत नहीं है। अगर वो सोर्स गलत है तो बाकी पूरा एक प्रोसेस गलत होगा। पहले आपने सोर्स को आइडेंटिफाई करना है, वो लॉजिक की बुनियाद पे, वो ट्रुथ की बुनियाद पे वो बिल्कुल सही होगा। सेकेंड टाइम है आर्गुमेंट्स, सोर्स ऑफ आर्गुमेंट्स, थ्योरीज एंड हाउ दे वर्क। आपने थ्योरी, अगर कोई भी थ्योरी है, अभी अगर सुकरात ने एक थ्योरी पेश किया तो वो थ्योरी अगर आज 2023 में हम रह रहे हैं, आप 2023 में भी अगर उसकी मुशाहिदा करोगे, आप उसको डीपली स्टडी करोगे, तो आप कहोगे कि ये बुनियाद, ये लॉजिक की बुनियाद पे था। उसकी जो भी 2-3 थ्योरी है, या आप मेंडल की थ्योरी उठा ले, या आप इस तरह बाकी जो फिजिक्स के साइंटिस्ट है, वो कितने साल गुजर गए, 100 या 200 साल गुजर गए, लेकिन वो आज भी लॉजिक की बुनियाद पे है। वो अगर फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन है, तो उसको कोई अभी तक रिजेक्ट नहीं कर पाया। तो रिजेक्ट क्यों नहीं कर पाया? वो इस वजह से कि वो आर्गुमेंट्स था, कोई ऐसा आर्गुमेंट्स आज तक आया नहीं कि वो रिजेक्ट करे, तो इसको वो लॉजिक की बुनियाद पे था। तो क्रिटिकल थिंकर्स हमेशा लॉजिक की बुनियाद पे बात करते हैं। वो वैसी बात नहीं करते जो फेलेसीज हो, जो बेसलेस हो, जिसकी कोई बुनियाद ही ना हो। तो हम अब आएंगे कि एक गुड एनालिसिस कैसे होते हैं। फिर हम 5 स्टेप्स पढ़ेंगे कि वो इस 5 स्टेप्स के जरिए आप एक एनालिसिस बेहतर कर सकते हो या उसको डीपली वो कर सकते हो। गुड एनालिसिस आल्सो इन्वॉल्व्स examining, understanding, explaining, interaction of evidence, reasoning, expectation, methodologies, arguments। आप बेहतर उसको कह रहे हैं कि अगर गुड एनालिसिस, एक्सप्लेनिंग हुई, इंटरेक्शन हुआ और एविडेंस हुआ, सबूत इसके लिए बड़े लाजिमी है। रीजनिंग, एक्सपेक्टेशन, मेथोडोलॉजीज, आर्गुमेंट्स। तो आप जब तक रीजनिंग आप कब करोगे? देखो, रीजनिंग आप उस वक्त कर सकते हो जब आपके साथ कोई लॉजिक हो, आपके ज़हन में कोई कॉम्प्लेक्स या कोई भी आपके ज़हन में कोई एक क्यूरोसिटी हो। अगर आपके अंदर क्यूरोसिटी है कि ये क्यों हुआ, ये क्या कैसे हुआ, या ये कब हुआ, तो ये आपके ज़हन में और सवालात, ब्रेन स्टॉर्मिंग जिसे कहते हैं, हमारा आने वाला टॉपिक है ब्रेन स्टॉर्मिंग और माइंड मैपिंग भी इसी कहते हैं कि आप खुद से एक सवाल जनरेट करें। तो सवाल आप तब जनरेट करोगे जब आप आंखों से कोई चीज़ देख लेते हो। रीजनिंग आप कब करोगे? जब आप किसी से इख्तिलाफ हो, कन्फ्लिक्ट हो। आप अंडरस्टैंड कब कर सकते हो? जब आपके इंटरेक्शन हो किसी के साथ, आपके साथ इंटरेक्शन हो, तब आप बातें उसके साथ कर सकते हो, तब आप एक दूसरे को समझ सकते हो, तब आप एक दरमियान में इख्तिलाफ पैदा हो सकता है। अगर आपको कोई अंडरस्टैंडिंग ही नहीं, रीजनिंग ही नहीं, एक्सप्लेनिंग ही नहीं, आप किसी चीज को एक्सप्लेन किया ही नहीं, इंटरेक्शन किया ही नहीं, एविडेंस नहीं है, रीजनिंग नहीं है, मेथोडोलॉजीज नहीं है, आर्गुमेंट्स नहीं है,
تو پھر ایسے سوال بالکل آپ اس کو پراپرلی یا اس کو بیٹر نہیں بتا سکتے ہو. تو انالیسس جو کہتے ہیں وہ بالکل 5 چیزوں پہ کھڑے ہوتے ہیں یا ان کو بہتر کر سکتے ہیں. تو اب ہم 5 سٹیپس پڑھیں گے. اس کے کیسے 5 سٹیپس ہیں؟ فرسٹ جو ہے وہ کریٹیکل تھنکنگ پروسیس آف انالیسس کا جو فرسٹ سٹیپ ہے وہ آئیڈینٹیفائی دا پرابلم آف کوسچنس. آپ نے پہلے سوال کا آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. دا پرابلم آف کوسچن. جب تک آپ مسئلے کو ڈائگنوز نہیں کرو گے, جب تک آپ مسئلے کو آئیڈینٹیفائی نہیں کرو گے, آپ تشخیص نہیں کرو گے, تب تک تو آپ کو کوئی سمجھ نہیں آئے گا. آپ مسئلے کو پہلے آئیڈینٹیفائی کریں گے نا کہ مسئلہ ہے کیا یا مسئلہ کدھر ہے. تو سب سے پہلے جو ہے وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی دا پرابلم کوسچن. آپ نے پرابلم کو سمجھنا ہے یا آپ نے جو کوسچن تھا پرابلم کا وہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. سیکنڈ جو ہے گیدر اوپینین آرگومنٹس. جب آپ نے مسئلے کو دیکھ لیا, مثلا آپ کے اندر میرے اندر ایک بیماری ہے, آپ اگر پہلے تو ڈاکٹر وہ تشخیص کرے گا نا. جب ڈاکٹر نے پہچان لیا کہ یہ ڈیزیز ہے یا یہ پرابلم ہے تو پھر وہ آپ کو کہے گا کہ آپ یہ اوپینین دے گا, پھر وہ آپ کو کوئی نسخہ دے گا یا کوئی وہ آپ کو آرگومنٹس دے گا. اس طرح نہیں ہو سکتا ہے کہ اگر آپ نے کسی بھی مسئلے کو آئیڈینٹیفائی کیا پھر آپ دوسرے سٹیپ پہ آؤ گے. تو جو دوسرا سٹیپ ہے وہ گیدر اوپینین اینڈ آرگومنٹس. آپ نے اوپینین دینا ہے, اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہے, اپنے آرگومنٹس پیش کرنا ہے, اپنی باتیں کرنا ہے, یا اپنے اس کو جو مسئلہ آپ کو تو پتا چل گیا, آئیڈینٹیفائی تو کر لیا, پھر آپ نے دوسرے سٹیپ پہ آرگومنٹس دے دینا ہے, جو بھی آرگومنٹس آپ کے ہو یا سالڈ ہو یا وہ. پھر تیسرے نمبر پہ جو انالائز اینڈ ایویلویٹ ڈیٹا. تیسرے نمبر پہ پھر آپ کسی چیز کو انالائز کرو گے, پھر آپ ایویلویٹ کرو گے, پھر آپ اس کو جانچو گے, آپ اس کو آبزرو کرو گے, آپ اس کو پرکھو گے کہ آپ نے کیسے کیا اور کیوں کیا, کیسے ہوا ہے. پھر یہ آپ کے جو دماغ ہے, کوگنیٹو اسکل ہے یا انٹلیکچوئل اسکل ہے, آپ اس کو استعمال کرو گے کہ بھائی یہ ڈیٹا غلط ہے, یہ ڈیٹا تھوڑا اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے, اس ڈیٹا میں آپ کسی چیز کو ایڈ کر سکتے ہو. لازمی نہیں ہو, بہت سے لوگ تیوری دے دیتے, آپ میرے بات کو ریجیکٹ کر سکتے ہو, لیکن لاجک کی بنیاد پہ آپ نے بات کو, ریزننگ کی بنیاد پہ, ایکسپلیننگ کی بنیاد پہ اور انٹریکشن کی بنیاد پہ آپ میری بات کو ریجیکٹ کر سکتے ہو. اگر آپ کے ساتھ یہ 3-4 چیزیں ہیں تو ٹھیک, ادروائز آپ میری بات کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے ہو. اسی طرح آپ ہمیشہ کنفلکٹ اس وقت پیدا ہوتا ہے جب آپ دوسروں کو پرابلم تو پتہ ہے, پھر آرگومنٹس پہ آپ لوگوں کو مسئلہ آ جاتا ہے یا ایویلویشن پہ آپ لوگوں کو مسئلہ آ جاتا ہے. تو چوتھا نمبر سٹیپ پہ جو ہے ویزیبل ہوگا شاید, اسٹیبلش سگنیفیکینس. آپ اس چیز کو اسٹیبلش کر لیتے ہو یا آپ اس چیز کو اسٹیبلش کر لیتے ہو. سر جی بس ایسا